बाप तुम्हारी तकद्दुस की फिक्र करता है, तुम्हारी शादी की फिक्र करता है, लेकिन तुम्हें फिक्र है अपने जो है परिवार की, माँ बाप की। आज हमारी नौजवान बहनें जो हैं अपने से अपने जो है साथी को, अपने जीवन को पसंद कर लेती हैं, चुन लेती हैं। जरा सोचो तो सही, उसने जो है चंद बातें कही, उसने कभी कॉफी पे आपको इनवाइट किया, जो है कभी कुछ खिला दिया, आपने उसको दिल दे बैठा और सारे राज को फाश कर दिया और सब कुछ आपने दे बैठी, और देने के बाद में उस बाप के तकद्दुस को आपने पामाल करने के लिए कदम उठा दिया और बहुत सारी खवातीनें, औरतें, लड़कियां भाग भी गई, चली भी गई। ये बताओ उस बाप के दिल पर क्या बीत रही होगी। आज हमारी नौजवान बहनें का हाल ये है, हमारे नौजवान भाइयों का भी हाल ये है। अल्लाह अकबर, जिना इतना आम हो गया है। पहले तो जो है आला हजरत ने और हुजूर मुफ्ती आजम हिंद ने इस बात पर फतवा दिया कि अपने घरों में टीवी मत लाओ, तो एक जमाने तक टीवी का रद्दे बलीग होता रहा, टीवी घरों में नहीं आई, लोग मानते रहे। लेकिन उसके बाद भी कुछ लोगों ने टीवी रखी, लेकिन ये बदबख्त ऐसा मोबाइल आया, इसने ऐसा जो है फितना फैलाया। पहले तो लोग बुराइयों से दूर रहते थे, लेकिन आज बिस्तर पर लेट करके जो है सबसे ज्यादा जिना होता है तो मोबाइल के जरिए बिस्तरों पर होता है। अल्लाह अकबर, आज हमारी नौजवान बहन जो है उसी बुराई में मुब्तला है, नौजवान भाई भी उसी बुराई में मुब्तला है। टीवी तो नहीं देखते हैं, लेकिन मोबाइल, अगर हमारी नौजवान बहन जहां 15 साल की हुई, 16 साल की हुई, 18 साल की हुई, बाप से मुतालबा करता है, अब्बा जान मोबाइल ला करके दो। अल्लाह अकबर, बाप सुन लेकर जो है उसके मुतालबे को कबूल करता है, मोबाइल ला करके देखता है। अब वही बच्ची जो है जब रात में जो है माँ उठती है, देखती है बेटी सो रही है, जाग रही, देखें जब चादर हटाई तो बच्ची जाग रही है, कभी तो फिल्म देख रही है, कभी गंदे जो है नावलें, गंदी चीजें देख रही, इस तरह से बुराई में मुब्तला है। अल्लाह अकबर, हज़रात मोहतरम, सबसे बड़ा गुनाह निकाह का गुनाह है। इसको हिफाजत रखना बहुत जरूरी है। एमबी हमारे पास भी आती है 2000 रोजाना, इनके पास भी आती है। हम जैसे मोबाइल को यूज करेंगे, जैसे इस्तेमाल करेंगे, वैसे उसका अमल होगा, वैसे उसका किरदार होगा। अगर हम मोबाइल के अंदर रोजाना तकरीरें सुनेंगे तो रोजाना तकरीरों पर अमल करेंगे, और जैसा सुनेंगे वैसा ही उस पर अमल भी करेंगे, और जो है बुराई से दूर रहेंगे। लेकिन अगर हम ड्रामे देखेंगे, गलत चीजें देखेंगे, तो वही हमारे दिल में बसबसे पैदा होंगे। तो जिस तरह से ए नौजवान बहनों और भाइयों, जो है जिस तरह से तुम्हारे बाप तुम्हारे तकद्दुस की फिक्र करते रहते हैं, इसी तरह से तुमको भी चाहिए कि अपने वालिदैन की खिदमत करो, अपने वालिदैन की बात मानो। आज बुराई आम हो गई है। हमने ये भी देखा है कि अगर बेटी 20 साल की हो गई, बाप कोई फिक्र नहीं करते, तो फिर क्या होता है, वो बहाना करती है मेरे ऊपर हवा का चक्कर हो गया, अल्लाह अकबर, कहीं मेरे ऊपर जो है जादू हो गया है, कभी मेरे ऊपर कुछ हो गया है, जो है हवा का चक्कर हो गया। फिर जो है बाप को और वो परेशान करती है। ऐ मेरी नौजवान बहन, जरा ये तो सोच, तो अपने बाप को परेशान करके क्या लेगी। आए कितनी ऐसी नौजवान बहनें हैं जो दरगाहों के चक्कर लगाती हैं और बाप का बेशुमार पैसा खर्च कर देती हैं। ऐसे भी मैंने सुना है कि जब ज्यादा ताखिर हो जाती है, अरे ए नौजवान बहन जरा गौर तो कर, ए नौजवान भाई जरा गौर तो कर, अगर तेरी बाप शादी के लिए आमादा नहीं हो रहे, फिक्र नहीं कर रहे, तो मुसल्ला बिछा के दो रकात नमाज पढ़ के तो दे, अपनी बारगाह में मांगते तो दे। अरे अल्लाह तेरी हर दुआ को कबूल फरमाएगा। जब तू बच्ची थी, जब तू माँ के पेट में थी, एक नुतफा थी, तब अल्लाह ने तुझे जो है माँ के पेट में जिंदा रखा। अब दुनिया के आने के बाद क्या तुझे जिंदा नहीं रखेगा, तुझे रिस्क नहीं देगा, क्या तुझे जीवन साथी नहीं देगा? तूने अल्लाह को भुला दिया, अल्लाह के जो है अल्लाह के करम को भुला दिया, उसकी शान को पामाल कर दिया। अरे अल्लाह से मांग, क्या मांगते, तुझे अल्लाह हर चीज अता फरमाएगा। आज बुराई आम हो गई। अल्लाह अकबर, हज़रात मोहतरम, मैं क्या बयान करूं कि किस तरह से बुराइयां जो है फैलती चली जा रही हैं। अल्लाह अकबर, हज़रात मोहतरम, आज क्या है, थोड़ी सी बात हुई, बहुत ही मार्के की बात बताता हूं। हमारी नौजवान बच्चियां आजकल सबसे ज्यादा हिंदू लड़कों से मोहब्बत कर रही हैं। अल्लाह अकबर, बड़े सोचने की बात है। कितने ऐसे मैटर मैंने सुने हैं, और बाकायदा तौर पर बिहार में, झारखंड या किसी इलाके में बाकायदा तौर पर 500 लड़कियों ने, मुसलमान 500 लड़कियों ने अपील दी थाने में कि हम इन हिंदू लड़कों से मोहब्बत करते हैं और इनसे शादी करना चाहते हैं, हमारे माँ बाप इस पर कोई रुकावट ना करें। आई है बहन, तूने क्या किया यार? तूने इस्लाम, मजहब इस्लाम को बर्बाद कर दिया। अरे मजहब इस्लाम ऐसा पाक और पवित्र मजहब कि इससे अच्छा मजहब दुनिया के अंदर कोई है ही नहीं। तूने अपने मजहब इस्लाम को ही उन लड़कों की वजह से खो दिया। कितनी ऐसी नौजवान लड़की जिन्होंने मजहब इस्लाम को छोड़कर हिंदू मजहब इख्तियार कर लिया।
کہیں تو غلطی ہے، ادھر کبھی ماں کی بھی غلطی ہے، کبھی باپ کی بھی غلطی ہے۔ نہ باپ نے کبھی سوچا کہ میری بیٹی قرآن پاک پڑھ لیتی، بزرگوں کی حکایت پڑھتی، بردباری اس کے اندر آتی، نہ کبھی ماں نے سوچا، نہ کبھی باپ نے سوچا۔ اللہ اکبر، یہ پھر اس کے بعد باپ شکایت کرتا ہے کہ میری بیٹی باغی ہو گئی، میری بیٹی میری بات نہیں مانتی۔ تو ہم میں کہیں نہ کہیں خامی ہے۔ اپنے بچوں کو دینی تعلیم دو، اپنے بچوں کو دینی تعلیم، اردو سکھاؤ اور بزرگوں کی کتابیں لاؤ کبھی ذوالنون مصری کی، کبھی بہلول دانا کی کتابیں ہاتھ میں تھما دو۔ دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، اگر کسی بھی ولی کی اس نے حکایت اور ان کے تقدس کو اور ان کی زندگی کو پڑھ لیا تو میں سمجھتا ہوں وہ مرد ہو جائے گی، لیکن کبھی غیر اسلام کے ہاتھ میں اپنے ہاتھ نہیں دے گی۔ میں ایک جھلک دیتا ہوں آپ کو، ایک مثال دیتا ہوں۔ بیٹا باتیں مت کرو بیٹا، دیکھو ذہن بدلتا ہے، چونکہ میں ابھی پڑھ کے تھوڑی آیا ہوں، اتنا کتابیں میرے سر پہ ہیں، چونکہ ذہن میں باتیں آ جاتی وہ بیان کرتا ہوں۔ درود پاک پڑھیے، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ تین نوجوان جنگ میں کسی طرح سے یہود و نصارہ کے ہاتھ میں آ گئے۔ کس کے ہاتھ میں آ گئے؟ یہود و نصارہ کے ہاتھ میں آ گئے۔ جب عیسائیوں نے ان نوجوانوں کو پکڑنے کے بعد، مختصر سے بیان کر رہا ہوں میں، پکڑنے کے بعد میں بادشاہ کی بارگاہ میں حاضر کر دیا۔ جب بادشاہ کی بارگاہ میں حاضر کر دیا، حاضر کرنے کے بعد بادشاہ اسلام نے کہا، وزیروں سے مشورہ لیا کہ ان کے ساتھ کیا کیا جائے۔ تو سب سے پہلے بادشاہ نے کہا کہ ہم تم کو چھوڑ دیں گے، تمہارے ساتھ کوئی ظلم اور زیادتی نہیں کریں گے، تم کو کوئی سزا نہیں دیں گے، تم جو ہو مذہب اسلام کو چھوڑ دو۔ اور باقاعدہ طور پر انہوں نے یہ پروپیگنڈا رٹا کہ اگر یہ مذہب اسلام کو انہوں نے چھوڑ دیا، اسی کو ہم بنیاد بنا کر پوری دنیا میں پھیلا دیں گے۔ دیکھو مذہب اسلام اگر سچا مذہب ہوتا تو یہ نوجوان مذہب اسلام کو نہ چھوڑتے۔ اللہ، تو جب یہ نوجوان کے کانوں میں یہ بات آئی تو کہا میں مذہب اسلام کو تو نہیں چھوڑوں گا، جان جائے چلی جائے، جسم کے ایک ایک بوٹی کر دو، لیکن مذہب اسلام کو نہیں چھوڑوں گا۔ اب کیا ہوتا ہے، بادشاہ حکم دیتا ہے کہ 3 کڑھائی تیار کری جائیں، تینوں میں آگ لگا دی گئی اور تینوں میں تیل ڈال دیا گیا۔ جب تیل اپنے شباب پر پہنچا، تیل کھولنے لگا، اس میں سے کڑکڑ کی آواز آنے لگی، اللہ اکبر۔ اس کے بعد تینوں سگے بھائی تھے، ایک بڑے بھائی سے کہا اگر تم مذہب اسلام چھوڑ دے تو میں تیری جان کو بخش دوں، نہیں تو اسی کھولتے ہوئے تیل میں تجھ کو ڈال دیا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ جب اس کو پکڑ کے تیل کے قریب لائے تو اس کی آنکھیں پرنم ہو گئیں۔ تو بادشاہ سمجھا شاید کہ موت کے خوف سے اس کا ارادہ بدل گیا ہے۔ اس سے پوچھا، اے بندے کیا تو عیسائی مذہب قبول کرے گا؟ تو اس نے مسکرا کے کہا، تو کہا نہیں۔ تو کہا پھر تو روتا کیوں ہے؟ تو کہا میں رو اس لیے رہا ہوں کہ یہ تو ایک جان ہے۔ اے میری نوجوان بہنوں سنو، تم جو ہے ایک محبت کی وجہ سے اپنے اسلام کو چھوڑ کر کے غیر مسلم کو اپناتی ہو۔ سنو اس نوجوان کی بات، کہا یہ تو ایک جان ہے، اگر اللہ 1000 جانیں دیتا تو 1000 جانوں کو میں مصطفیٰ کے دین پر قربان کر دیتا۔ رو اس وجہ سے رہا ہوں کہ اللہ نے ایک ہی جان عطا فرمائی ہے۔ اور اسی کھولتے ہوئے تیل میں اس نوجوان کو ڈال دیا جاتا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ ہڈی ایک کباب سی بن جاتی ہیں، پورا جسم۔ اس کے بعد دوسرے بھائی کو وہ ڈالتے ہیں، اس سے کہتے ہیں بتا تو مذہب اسلام کو چھوڑے گا؟ اس نے کہا نہیں چھوڑیں گے۔ اس کے بعد کیا ہوا، اس نوجوان کو بھی آگ کے اندر ڈال دیا کھولتے ہوئے تیل میں۔ اب چھوٹا بھائی رہ گیا، بڑا حسین و جمیل تھا، ہلکی ہلکی داڑھی تھی، اس کے چہرے پہ بڑی معصومیت تھی، بڑا خوبصورت تھا۔ وزیر نے کہا بادشاہ سلامت، آپ مجھے 30 دن کا موقع دو، یہ نوجوان ہے
कम उम्र का है, अल्लड़ उम्र है इसकी, हो सकता है कि मैं